दुरूद तुनज्जीना। ये दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में हज़रत शेख सालेह मूसा रहमतुल्लाह अलैह को ऐसे वक्त में तलकीन फरमाया जब उनका जहाज़ तूफ़ान में घिरा था। शेख साहब खुद फरमाते हैं कि जहाज़ डूबने लगा, मैं इसमें मौजूद था। उस वक्त मुझ पर गनूदगी सी तारी हुई। इस हालत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ये दरूद सिखाकर हुक्म दिया कि जहाज़ वाले इसको 1000 बार पढ़ें। अभी 300 बार ही पढ़ा था कि जहाज़ ने निजात पाई। जज़्बुल क़ुलूब में शेख मोहम्मद अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इस दरूद के पढ़ने से सारे मकासद दुनिया व आखिरत पूरे होते हैं और सारी मुश्किलें आसान होती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन सलातन तुनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवालि वल आफाति व तक़दी लना बिहा जमीअल हाजात व तुतहिरुना बिहा मिन जमीइस सय्यिआति व तरफ़अना बिहा इंदक अअला दरजाति व तुबल्लिगुना बिहा अक़सल गायाति मिन जमीइल खैराति फिल हयाति व बअदल ममाति इन्नक मुजीबुद दअवाति व राफ़िउद दरजाति व या क़ादियल हाजाति व या काफ़ियल मुहिम्माति व या दाफ़िअल बलिय्याति व या हल्लल मुश्किलात। अग़िथनी या इलाही इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्यि व आलिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन सलातन तुनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवालि वल आफाति व तक़दी लना बिहा जमीअल हाजात व तुतहिरुना बिहा मिन जमीइस सय्यिआति व तरफ़अना बिहा इंदक अअला दरजाति व तुबल्लिगुना बिहा अक़सल गायाति मिन जमीइल खैराति फिल हयाति व बअदल ममाति इन्नक मुजीबुद दअवाति व राफ़िउद दरजाति व या क़ादियल हाजाति व या काफ़ियल मुहिम्माति व या दाफ़िअल बलिय्याति व या हल्लल मुश्किलात। अग़िथनी या इलाही इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी
الأمي وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافع البليات ويا حل المشكلات. أغثني يا إلهي إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافع البليات ويا حل المشكلات. أغثني يا إلهي إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات
وبعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافع البليات ويا حل المشكلات. أغثني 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 يا إلهي إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم.